نوجوان ساتھیوں اور بہنوں، السلام علیکم۔ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ شاباش۔ آج فیصل آباد میں کافی عرصے کے بعد یہاں پر حاضر ہوا ہوں اور مجھے یہاں پر آ کر آپ سب کو دیکھ کر بے حد خوشی ہوئی ہے کہ آپ کا جذبہ جوان ہے، آپ ماشاءاللہ بہت پرجوش ہیں اور آپ انشاءاللہ نواز شریف کے آپ شاہین ہیں اور اب الیکشن کی آمد ہے تو آپ نے اپنے ووٹ کی طاقت سے فیصل آباد میں جتنے بھی بیٹھ جاؤ آپ نے بس شاباش بیٹھ جاؤ بیٹھ جائیں تو آپ نے اپنے ووٹ کی طاقت سے نہ صرف جو 2018 میں جھرلو چلا اور دھاندلی کے ذریعے جو بہروپیے یہاں پر کامیاب کروائے گئے، آپ نے اپنے ووٹ کی طاقت سے ان کو شکست فاش دینی ہے اور مسلم لیگ نون کو فیصل آباد سے 100% کامیاب کرا کے 2018 کا بدلہ لینا ہے آپ نے۔ میں یہاں پر بھائی بیٹھ جاؤ۔ میں رانا صاحب سے گزارش کروں گا کہ ابھی جلسے کے بعد ان سب کو سری پائے کھلائیں انشاءاللہ آپ۔ تو میں بیٹھ جاؤ تو میں گزارش کر رہا تھا میرے بزرگوں، آج جو تفصیل رانا ثناء اللہ صاحب نے منصوبوں کی بیان کی ہے، اس کے بعد مجھے مزید کسی بات کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی اور فرزند ارجمند مولانا فضل الرحمان کے صاحبزادے جناب مولانا اسد محمود صاحب نے جو باتیں فرمائی ہیں، اس کے بعد اس کو دہرانا مناسب نہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب اس کولیشن گورنمنٹ کے ایک بہت اہم اور قابل احترام زعما ہیں۔ جس طرح دوسرے ہماری کولیشن میں لیڈرز ہیں، جناب زرداری صاحب ہیں اور جناب مینگل صاحب ہیں، اور اس طرح درجہ بدرجہ ہمارے ایم کیو ایم کے ڈاکٹر صاحب ہیں، اور اس طرح سردار خالد مکسی صاحب ہیں، اسی طرح ہمارے اے این پی کے ہمارے اعظم ہوتی صاحب، حیدر ہوتی صاحب ہیں، اسی طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب نہ صرف کولیشن حکومت میں ہمارے ساتھی ہیں بلکہ مسلم لیگ نون کے ساتھ جے یو آئی کا ویسے ہی ایک قدرتی رشتہ بنتا ہے جو کہ انشاءاللہ آئندہ بھی چلتا رہے گا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم آج جہاں پر مسلم لیگ نون کے ساتھی بیٹھے ہیں اور تمام یہاں پر پارٹیز کے ساتھی بیٹھے ہیں، وہاں پر مولانا اسد الرحمان صاحب نے ان منصوبوں کے لیے بڑی ارک ریسی سے کام کیا ہے، اور یہ فیصل آباد میں جو ڈوئلائزیشن ہے فیصل آباد بائی پاس موٹر وے تک، اس کے لیے جو 10 ارب روپے کا یہ منصوبہ ہے، انشاءاللہ اس سے فیصل آباد کے عوام کو باہر جانے کے لیے اور فیصل آباد اندر آنے کے لیے بے پناہ سہولت
मुहैया होगी। मगर मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि पिछली हुकूमत ने जो मंसूबे राना सनाउल्लाह साहब ने गिनवाए, पिछली हुकूमत ने उनके ऊपर एक ईंट का इजाफा नहीं किया। 4 साल दिन रात उन्होंने पाकिस्तान के माशरे में जहर घोलते रहे और बेतुके जिनका कोई वजूद नहीं था वो इल्जामात, बेढंगे भोंडे इल्जामात लगाते रहे। लेकिन अवामी खिदमत का रिकॉर्ड मंगवा लें फैसलाबाद के नौजवान साथियों और मेरे भाइयों, तो आपको उनका रिकॉर्ड इस तरह मिलेगा कि जिस तरह कोई दुश्मन किसी दुश्मन के साथ करता है। उसको वजीर आजम, उसको उस वक्त बनवाया गया झुर्लू इलेक्शन के जरिए, धांधली के जरिए, दुपट्टे पहनाकर जनूबी पंजाब में हमारे मुस्लिम लीग नून के लोगों को जबरदस्ती उस तरफ धकेला गया, जहाजों पे बिठाकर बनी गाला पहुंचाया गया, रातों रात आरटीएस बंद किया गया और पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का उसका रास्ता रोका गया। वफाक में हमारे सीटें जो हैं उसको इधर उधर किया गया और उस शख्स ने 4 साल टांग पे टांग रखकर दिन रात चोर डाकू की गर्दान करता रहा। लेकिन खुदा गवाह है कि अवामी खिदमत के मंसूबों के लिए, चाहे वो अस्पताल हो, चाहे वो यतीमों और बेवगान के लिए, चाहे वो बच्चियों की तालीम के लिए, बच्चों के लिए, स्कूलों और कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों के लिए, जिसके लिए वो दिन रात कहता था कि मैं आऊंगा तो पूरे पाकिस्तान में केपी की तरह अस्पतालों का जाल फैला दूंगा, यूनिवर्सिटियों का जाल फैला दूंगा। इन 4 सालों में मेरे फैसलाबाद के बुजुर्गों, नौजवान साथियों और बहनों, उसने क्या किया? ये कहा कि मैं 3 महीने में 300 अरब डॉलर जो लूट कर पाकिस्तान से बाहर चला गया वो ले आऊंगा। क्या एक पाई भी वापस आई? मुझे दिल पे हाथ रख के बताएं भाई, जोर से बताएं, जोर से। फिर ये कहा, सुन लें, फिर ये कहा कि मैं मर जाऊंगा, आईएमएफ नहीं जाऊंगा। आईएमएफ के साथ मुआहदा किया, उस मुआहदे को तोड़ा और सारा उसका बोझ हमारी हुकूमत के ऊपर डाला। और फिर पाकिस्तान में तारीख का सबसे बड़ा सैलाब आया, उसको हम सब ने अल्लाह ताला के फजल से उसको पूरी तरह निपटने के लिए दिन रात काविशें की। 100 अरब रुपए हमने वफाक से पूरे पाकिस्तान में जहां जहां सैलाब ने लाखों करोड़ों लोगों को मुतासर किया था, वहां पर हमने इमदाद पहुंचवाई। सूबों ने अपने ताई बेशुमार खदमात की, बाहर से इमदाद आई। लेकिन इस शख्स ने पाकिस्तान का आईएमएफ से मुआहदा तोड़ने के लिए जो साजिश की कि 2 सूबों में अपने वज़राए खजाना को कहा कि आपने आईएमएफ के लिए खत जारी नहीं करना। मेरे नौजवान साथियों, इससे बड़ी मुल्क के साथ साजिश क्या हो सकती है? और उसके बाद जो कुछ हुआ वो आपने सब देखा। आज मैं ये बिला खौफ तरदीद कह सकता हूं कि नवाज शरीफ की क़यादत में जो 2013 से लेकर 2018 का जो तारीख साज जो हमारा तरक्की का सफर था, अगर 2000 भाई बैठ जाओ यार, बैठ जाओ सब, ओ भाई बैठ जाओ, ओ मियाँ बैठ जाओ यार। बाबा जी तो मानता तुझे बड़े जवान हो, बैठ जाओ मेहरबानी करके, बैठ जाओ शाबाश। बाबा जी बैठ जाओ, ना बाबा जी बिठा के रखो, बाकी सब खैर है। तो मैं ये कह रहा था कि वो सफर तरक्की का 2018 तक, जब हमारी मईशत रॉकेट की तरह
اوپر جا رہی تھی اور ایک سازش کے تحت نواز شریف کو بے گناہ نواز شریف کو بے بنیاد الزامات میں دھکیلا گیا، اور اس سازش میں ثاقب نثار سیاسی ٹولہ کا سرغنہ تھا، اور اس کے ساتھ باقی لوگوں نے مل کر نواز شریف کو ایک غلط کیس میں جس کی کوئی بنیاد نہیں تھی ان کو ڈسکوالیفائی کروایا پاناما سے اقامہ میں۔ پاناما میں تو 400 لوگوں کے نام تھے، نواز شریف کا تو پاناما میں نام ہی نہیں تھا۔ اور اس طریقے سے میرے بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں، اس طریقے سے وہ ترقی کا سفر ختم کر دیا گیا۔ میں نے اس زمانے میں بعض بڑے بڑے افسران کو کہا، میں نے کہا آج آپ عمران خان نیازی کو لانے کے لیے ہر حربہ استعمال کرنے پر تل گئے ہیں، میری بات یاد رکھنا کہ وہ وقت آئے گا کہ جب عمران نیازی جب اپنا اصل مکروہ چہرہ آپ کو دکھائے گا تو آپ کو نواز شریف فرشتہ نظر آئے گا۔ آج الحمدللہ ہم نے پاکستان کو ڈیفالٹ کے خطرے سے نکال دیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی کمال مہربانی سے ہوا اور ہم سب کی متحدہ حکومت کی باہمی محنت اور دعاؤں سے ہوا، اور آج انشاءاللہ اب کوئی ڈیفالٹ کا دور دور تک کوئی نشان نہیں۔ لیکن اگلا الیکشن اب جو ہونے والا ہے، اور کل ٹیلی ویژن پر آج اخبارات میں بھی آیا کہ بجلی کی قیمتیں غریب عوام پر بجلی بن کر گرا دی گئی ہیں۔ یہ میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں، جو 100 یونٹ بجلی استعمال کرتے ہیں، جو 201 یونٹ تک بجلی استعمال کرتے ہیں، ان کے اوپر بجلی کا کوئی اضافہ نہیں کیا گیا، مکمل طور پر کوئی اضافہ نہیں کیا گیا۔ اور یہ ٹوٹل صارفین کا 53% ہے، 53%۔ لہذا اوپر جو زیادہ بجلی استعمال کرتے ہیں مجبوراً ہمیں وہ IMF کی شرط پوری کرنا پڑی تھی، لیکن انشاءاللہ جب اگلا الیکشن جب ہونے والا ہے اور اس کے نتیجے میں جو حکومت آپ اپنے ووٹوں سے اسلام آباد بھجوائیں گے تو ہم اس کا احترام کریں گے۔ لیکن اگر آپ نے مسلم لیگ نون کو موقع دیا اپنے ووٹوں سے، تو میں آپ کو آج یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف ہمارا وزیر اعظم ہوگا انشاءاللہ۔ اور میرے بزرگوں، بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں، نواز شریف کی سربراہی میں میں اور اس کے باقی ساتھی، میں کارکن کی طرح دن رات خدمت کروں گا، اور آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اگر 5 سال کا مینڈیٹ آپ نے مسلم لیگ نون اور نواز شریف کو دیا تو ہم سب مل کر، ہمارے جو اتحادی ہیں، ہم مل کر پاکستان کی قسمت بدل دیں گے اور پاکستان کو خوشحالی اور ترقی کے سفر کی طرف گامزن کر دیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ کس طرح ہوگا، یہ سوال، اور بھائی رانا صاحب انہوں کو ککڑ چھولے کھواؤ، انہوں نے ذرا مہربانی۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں، بھائی رانا صاحب نے کہتا ہے تانوں ککڑ چھولے انہیں کھواندے نے، شاباش، فکر نہ کرو، اے تانوں گھنٹہ گھر لے جان گے، اوتے ککڑ چھولے کھوان گے، بیٹھو بیٹھو، شاباش۔ تو میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا، آپ پوچھیں گے کہ شہباز شریف یہ خوشحالی کا سفر کس طرح آئے گا، تو میرا جواب سن لو، اسی طرح آئے گا جس طرح نواز شریف نے اللہ تعالیٰ کی نصرت سے
20-20 घंटे की लोड शेडिंग खत्म की थी। ये किस तरह तरक्की का सफर, ये किस तरह खुशहाली का इंकलाब आएगा? ये उसी तरह आएगा जिस तरह नवाज शरीफ ने चीन से सीपैक में 30 अरब डॉलर की सरमायाकारी पाकिस्तान में कराई थी और हजारों लाखों लोगों को रोजगार मिला था और सड़कों का जाल बिछा था और पूरे पाकिस्तान में बिजली के मंसूबे लगे थे। आप पूछेंगे कि किस तरह ये 5 साल में महंगाई कम होगी? ये उसी तरह कम होगी जब नवाज शरीफ के दौर में महंगाई की शरह सिर्फ 3.5% थी। मेरे बुजुर्गों, फैसलाबाद के बुजुर्गों, भाइयों और नौजवान साथियों, मैं आपको आज ये पैगाम देने आया हूं कि अल्लाह की ज़ात पर पूरा तवक्कुल रखते हुए इंशाअल्लाह मेरा आपसे वादा है कि अगर अगली हुकूमत नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून की आई तो हम जान लड़ा देंगे, पाकिस्तान को उसका खोया हुआ मकाम दिलवाएंगे इंशाअल्लाह। और ये कशकोल बैठ जाओ ना। और ये कशकोल तोड़कर इसके हिस्से बखरे करके बनी गाला के आसपास पहुंचा देंगे इंशाअल्लाह और पाकिस्तान को अपने पांव पर खड़ा करेंगे। ये जादू टूने से नहीं होगा, जादू टूने से नहीं होगा, ये मोमबत्ती या लालटेन जलाने से नहीं होगा। ये सिर्फ और सिर्फ दिन रात नवाज शरीफ की क़यादत में मेहनत, अमानत और दयानत के सफर से होगा। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर जिंदगी रही तो नवाज शरीफ की क़यादत में उसके एक अदना वर्कर के तौर पर पाकिस्तान के अंदर पहले हम लाखों लैपटॉप देते थे। नवाज शरीफ के अगले दौर में हम पूरे पाकिस्तान में करोड़ों बच्चों को और बच्चियों को लैपटॉप दे के पाकिस्तान की अजमत को बुलंद करेंगे, ज़राअत को और हजारों लाखों एकड़ जमीनों को आबाद करेंगे और इस तरह मादनियात की दौलत से पूरे पाकिस्तान को फैज़याब करेंगे। और इस तरह नहीं होगा कि 190 मिलियन पाउंड का फ्रॉड करके पूरी कौम को चोर डाकू की तरफ लगा रखे। इस तरह नहीं होगा कि खाना काबा के मॉडल की घड़ी को बाजार में बेचकर चोर डाकू की गर्दान की जाए। मेरे बुजुर्गों, भाइयों और नौजवान साथियों, आज अगर ये घड़ी और तोहफे जो इन्होंने बेचे और पैसे जेब में डाल लिए, ये पैसे अगर दानिश स्कूल की यतीम बच्चियों और बच्चों को दे देते तो मैं उनको सलाम करता। मेरे बुजुर्गों, भाइयों और नौजवान साथियों, 190 मिलियन पाउंड, मुझे बताएं, ये 50 अरब रुपया बनता है। 50 अरब रुपया बनता है। यहां पर फैसलाबाद में पीटीआई के जो बहरूपिये हैं वो पता नहीं किन दिन रात क्या क्या वो लग़वियात वो इस्तेमाल करते रहे, बोलते रहे। मैं पूछता हूं, ये 50 अरब रुपया पाकिस्तान के खजाने में क्यों नहीं आया? ये हैं वो फ्रॉड जो पूरी कौम के सामने रोजे रोशनी की तरह आ चुके हैं। अब फैसला आपने करना है कि फैसला आपने नवाज शरीफ के इंतखाब का करना है तो फिर इंशाअल्लाह पाकिस्तान 10 सालों में हिंदुस्तान से टक्कर लेगा माशी मैदान में इंशाअल्लाह। और अगर आपने फ्रॉडियों और धोखाबाजों और जिनके गर्दन में सरिया है और तकब्बर है, अगर उन्हीं की बात सुननी है तो फिर इस मुल्क का खुदा हाफिज। मैं आपको आज ये आखिरी बात कह के फिर इंशाअल्लाह दोबारा आऊंगा। फैसलाबाद वालों, नवाज शरीफ ने शहर की बड़ी खिदमत की है, आपके इन साथियों ने बड़ी आपकी खिदमत की है। राना सनाउल्लाह साहब ने और तमाम MNAs जो यहाँ पर और MPs बैठे हैं, इन सब ने आपकी
اپنے اپنے تائیں بڑی خدمت کی ہے. یہ جو منصوبہ ہے یہ علی گوہر بلوچ نے اس میں مجھے ذاتی طور پر کہا تھا کہ میں شہباز شریف صاحب یہ منصوبہ بنوا کے دیں، تو میں یہ سب میرے جاننے والے مہربان یہ پہلی صفوں میں بیٹھے ہیں، میں ان سب کو ذاتی طور پر انفرادی طور پر جانتا ہوں. سب کا نام لوں تو لسٹ لمبی ہو جائے گی. میں ان سب کا بہت شکر گزار ہوں. یہ نواز شریف کے ساتھی ہیں، لیکن اب عمل کا وقت ہے، کام کا وقت ہے، باتیں کرنے کا وقت نہیں ہے. بالکل اٹھو، کھڑے ہو، نواز شریف کا ساتھ دو، پاکستان کو بناؤ. پاکستان، پاکستان، نواز شریف.